बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। इकोनॉमिक्स फर्स्ट ईयर, लेक्चर 28, तलब की लचक के अवामिल, फैक्टर्स ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया पॉइंट इलास्टिसिटी और आर्क इलास्टिसिटी। पॉइंट इलास्टिसिटी में हमने बताया किसी शय की कीमत और तलब में अगर मामूली तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं तो ये पॉइंट इलास्टिसिटी है, और किसी शय की कीमत और तलब में नुमायाँ तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं तो ये आर्क इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है। तलब की लचक के अवामिल में हमने ये बात डिस्कस करनी है कि वो कौन सी अशियाँ हैं जिनकी तलब की लचक ज़्यादा लचकदार होती है, और वो कौन सी अशियाँ हैं जिनकी तलब की लचक कम लचकदार होती है। सबसे पहले है शय की नोयत, नेचर ऑफ कमोडिटी। नेचर ऑफ कमोडिटी, अशिया की नोयत। अशिया जो है वो मुख्तलिफ़ नोयत की होती हैं। कुछ अशिया जो होती हैं वो बुनियादी ज़रूरियात वाली होती हैं। बुनियादी ज़रूरियात की अशिया, बेसिक नीड्स होती हैं। कुछ अशिया जो होती हैं वो लग्जरीज़ होती हैं, अशियाए तआशियात जिन्हें कहते हैं। लग्जरीज़। जो बेसिक नीड्स होती हैं उनकी तलब की लचक कम लचकदार होती है। जो बेसिक नीड्स की गुड्स होती हैं उनकी तलब की लचक कम लचकदार होती है। इन अशिया की कीमत में बड़ी तब्दीली आ भी जाए तो इन अशिया की तलब में कोई बड़ी तब्दीली नहीं आती है। कम लचकदार कब होती हैं? जबकि शय की कीमत में बड़ी तब्दीली से शय की तलब में मामूली तब्दीली रोनमा हो तो हम उसे कहते हैं कम लचकदार। तो बेसिक नीड्स, आप देखें बेसिक नीड्स में जितनी भी अशियाँ हैं, आटा है, चीनी है, ठीक है, नमक है, ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो कम लचकदार होती हैं। जो भी हमारी बुनियादी ज़रूरियात, दूध है, फल हैं, सब्ज़ियाँ हैं, ये बेसिक नीड्स हैं। इनकी तलब की लचक कम लचकदार होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल चीनी महंगी हो जाए फिर भी चीनी की डिमांड में कमी नहीं आएगी, ज़्यादा कमी नहीं आएगी। आटा महंगा हो जाए, आटे की डिमांड में कोई बहुत ज़्यादा कमी नहीं आएगी। घी महंगा हो जाए, घी की डिमांड में कोई बहुत ज़्यादा कमी नहीं आएगी। ये भी नहीं है कि आटा सस्ता हो गया आटे की डिमांड बढ़ जाएगी, ऐसा नहीं होता है। इन अशिया की कीमत में बहुत बड़ी तब्दीली आ भी जाए तो इनकी तलब में बहुत बड़ी तब्दीली नहीं आती है, इनकी तलब में मामूली सी तब्दीली आती है। जबकि ताशियाती अशिया जो होती हैं, मसलन एसी है, गाड़ियाँ हैं, आलीशान घर है, रेडियो है, टेलीविज़न है, इनकी कीमत में अगर मामूली सी भी तब्दीली आती है तो इन अशिया की तलब में बड़ी तब्दीली रोनुमा हो जाती है। इसलिए इन अशिया की तलब जो होती है वो ज़्यादा लचकदार होती है। पहली हेडिंग हमने डिस्कस की है अशिया की नोयत, नेचर ऑफ द कमोडिटी। नेचर ऑफ कमोडिटी हमने दो किस्म की चीज़ें डिस्कस की हैं कि बुनियादी ज़रूरियात की जो अशिया होती हैं उनकी तलब कम लचकदार होती है, और जो अशियाए तआशियात होती हैं इनकी तलब ज़्यादा लचकदार होती है। देखें, बुनियादी ज़रूरियात की अशिया मसलन आटा, घी वगैरह की तलब कम लचकदार होती है क्योंकि इनकी कीमत में बड़ी तब्दीली भी इनकी तलब में मामूली तब्दीली का सबब बनती है। जबकि आसाइशी और ताशियाती अशिया मसलन पंखा, रेडियो वगैरह की तलब ज़्यादा लचकदार होती है क्योंकि इनकी कीमत में मामूली तब्दीली भी इनकी तलब में बड़ी तब्दीली का सबब बनती है। नेक्स्ट दूसरी हेडिंग देखते हैं जी। दूसरी है नेमुल बदल अशिया, सब्स्टिट्यूट्स गुड्स। नेमुल बदल अशिया, नेमुल बदल अशिया। सब्स्टिट्यूट्स गुड्स। अब ऐसी अशिया जिनके नेमुल बदल मौजूद होते हैं, ऐसी अशिया जिनके सब्स्टिट्यूट्स मौजूद होते हैं, इनकी तलब की लचक ज़्यादा लचकदार होती है। मैं आपको एग्जांपल से समझाऊँ भी। पेप्सी का सब्स्टिट्यूट है कोक, पेप्सी का सब्स्टिट्यूट है कोक। अगर पेप्सी की प्राइस में इंक्रीज़ आता है तो कोक की डिमांड में इंक्रीज़ आ जाएगा, पेप्सी की डिमांड में डिक्रीज़ आ जाएगा। ठीक है, अगर पेप्सी की प्राइस है जी 25 रुपये, बढ़कर हो जाती है 30 रुपये, तो पेप्सी की डिमांड कम हो जाएगी, कोक की डिमांड में इजाफा हो जाएगा। जिनके सब्स्टिट्यूट्स होते हैं उनकी डिमांड में बड़ी तब्दीली रूनुमा, और जिनके सब्स्टिट्यूट्स नहीं होते हैं उनकी डिमांड में कोई बड़ा चेंज नहीं आता। फॉर एग्जाम्पल बिजली है,
बिजली का सब्स्टिट्यूट्स नहीं है, सोलर सब्स्टिट्यूट्स है लेकिन परफेक्ट सब्स्टिट्यूट नहीं है, ठीक है। तो बिजली महंगी हो जाए फिर भी हम बिजली ख़रीदने पर मजबूर हैं, बिजली की डिमांड में कमी नहीं आएगी। लेकिन पेप्सी महंगी होगी तो पेप्सी की डिमांड में कमी आएगी। तो क्या बात सामने आई? जिन अशिया के सब्स्टिट्यूट्स मौजूद होते हैं इन अशिया की तलब की लचक ज़्यादा लचकदार होती है, और जिन अशिया के सब्स्टिट्यूट्स नहीं होते हैं इन अशिया की तलब कम लचकदार होती है। ऐसी अशिया जिनके नेमुल बदल मौजूद होते हैं इनकी तलब ज़्यादा लचकदार होती है, क्योंकि अगर इनमें से किसी एक शे की कीमत बढ़ जाए तो लोग इसके सस्ते नेमुल बदल की तलब बढ़ा देते हैं, यानी असल शे की कीमत बढ़ने पर इसकी तलब कम हो जाती है। जैसे मैंने अभी आपको समझाया, अगर पेप्सी महंगी होती है तो लोग इसके सब्स्टिट्यूट्स कोक की तरफ चले जाएंगे, पेप्सी की डिमांड में कमी आ जाएगी। लेकिन वो अशिया जिनके नेमुल बदल नहीं होते हैं इनकी तलब कम लचकदार होती है, क्योंकि इनकी कीमत में खा कितना ही इजाफा हो जाए ये हर सूरत में ख़रीदनी पड़ती हैं, ठीक है। ये कम लचकदार या गैर लचकदार होती हैं। तीसरी बात, कीमतों का मयार। कीमतों का मयार, प्राइसेस ऑफ द गुड्स। बहुत ज़्यादा महंगी अशिया और बहुत ज़्यादा सस्ती अशिया की तलब की लचक कम लचकदार। बहुत ज़्यादा महंगी अशिया और बहुत ज़्यादा सस्ती अशिया की तलब की लचक कम लचकदार होती है। महंगी अशिया क्या होती हैं? मसलन जी सोना है, चांदी है, हीरे हैं, जवाहरात हैं, है ना ये चीज़, ठीक। बहुत ज़्यादा सस्ती अशिया यानी ये बहुत सस्ती भी हो जाए, अगर ये थोड़ी सा अब फाजम महंगी गाड़ी है, 2 करोड़ रुपए की गाड़ी है, अगर इसकी प्राइस 2 करोड़ से कम होकर 1 करोड़ 90 लाख हो जाए तो फिर भी इसकी डिमांड में कोई ज़्यादा इजाफा नहीं होगा, उतनी ही डिमांड रहेगी। बहुत ज़्यादा महंगी अशिया और बहुत ज़्यादा सस्ती अशिया। अब सोना है जी 1,20,000 का, अगर ये कम हो जाता है 1,18,000 पे आ जाता है, इसका क्या मतलब है? सोने की डिमांड में इजाफा हो जाएगा? नहीं होगा। बहुत ज़्यादा सस्ती और महंगी अशिया भी, ठीक है, इनकी तलब की लचक भी कम लचकदार होती है। वो अशिया जो या तो बहुत महंगी होती हैं, मसलन हीरे जवाहरात वगैरह, या बहुत ज़्यादा सस्ती होती हैं, ठीक है, मसलन पीतल वगैरह की ज्वेलरी, इनकी तलब कम लचकदार होती है। क्योंकि बहुत महंगी अशिया अगर सस्ती भी हो जाए तो इन्हें गरीब लोग नहीं ख़रीद सकते, और सस्ती अशिया अगर महंगी भी हो जाए तो अमीर लोग नहीं ख़रीदते हैं इनकी, तो इसलिए इनकी अशिया की तलब में कोई बहुत ज़्यादा इजाफा नहीं होता है, ठीक है। अगर ऐसी अशिया महंगी हो जाएं या ऐसी अशिया सस्ती हो जाएं तो इनकी तलब की लचक पर कोई ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आते हैं। अब हम नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है इस्तेमाल का मुलतवी होना। 4th पॉइंट है हमारे पास, इस्तेमाल का मुलतवी होना, डेफर्ड डिमांड, ठीक है। वो चीज़ें जिनका इस्तेमाल मुलतवी किया जा सकता है, ऐसी अशिया जिनका इस्तेमाल मुलतवी किया जा सकता है, इनकी तलब ज़्यादा लचकदार होती है, क्योंकि लोग इनके महंगे होने की सूरत में इनका इस्तेमाल उस वक्त मुलतवी कर देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल गाड़ी महंगी हो गई है, लोग इंतज़ार करेंगे, अभी नहीं ख़रीदेंगे, जब सस्ती होगी तब ख़रीद लेंगे, क्योंकि वो ज़रूरी नहीं है। अभी हम मोटरसाइकिल पर भी जा सकते हैं जहाँ भी हमने जाना है। तो जिनका इस्तेमाल मुलतवी किया जा सकता है उन अशिया की तलब की लचक ज़्यादा लचकदार हो, और जिनको मुलतवी नहीं किया जाता, फॉर एग्ज़ाम्पल आप ना बिजली का इस्तेमाल मुलतवी नहीं कर सकते तो बिजली की तलब कम लचकदार। तो क्या बात समझ में आई? जिन अशिया का इस्तेमाल मुलतवी किया जा सकता है वो ज़्यादा लचकदार हैं, और जिनका इस्तेमाल मुलतवी नहीं किया जा सकता है इन अशिया की तलब की लचक कम लचकदार होती है।
ایسی اشیاء جن کے استعمال کو ملتوی کیا جا سکتا ہو، ان کی طلب کی لچک زیادہ لچکدار ہوتی ہے، کیونکہ لوگ ان کے مہنگے ہونے کی صورت میں ان کا استعمال اس وقت تک ملتوی کر دیتے ہیں جب تک وہ سستی نہ ہو جائے۔ جب تک وہ سستی نہیں ہوتی لوگ ویٹ کرتے ہیں، یہ چیز مہنگی ہوگی، جب سستی ہوگی۔ اب فار ایگزامپل انہوں نے جس سیب مہنگے ہو گئے ہیں ابھی، تو لوگ اس کو استعمال چھوڑ کر کوئی اور فروٹ خرید لیں گے سستا، جب تک یہ سستا نہیں ہوتا۔ جب سستا ہوگا پھر اس کی ڈیمانڈ میں اضافہ کر دیں گے۔ لیکن ایسی اشیاء جن کو فوری طور پر استعمال میں لانا ضروری ہو، جن کا استعمال ملتوی نہ کیا جا سکتا ہو، ایسی اشیاء کی طلب کی لچک کم لچکدار ہوتی ہے، کیونکہ ان کا استعمال مستقبل پر ملتوی نہیں کیا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہے جی ہمارے پاس 5ویں ہیڈنگ ہے، صارفین کی عادات اور رسم و رواج۔ ہیبٹس، کنزیومر ہیبٹس اینڈ فیسٹیولز۔ ایسی اشیاء جن کا استعمال عادت میں شامل ہو، جیسے سگریٹ پینا، شراب، پان، یہ عادتاً۔ کچھ چیزیں رسم و رواج، فیشن کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ ان اشیاء کی طلب کی لچک کم لچکدار ہوتی ہے۔ ان اشیاء کی طلب کی لچک کم لچکدار ہوتی ہے۔ دوبارہ سنیں، صارفین کی عادت اور رسم و رواج کی بات کریں۔ جو اشیاء صارفین کی عادت میں شامل ہوتی ہیں، اور جو اشیاء رسم و رواج میں ہوتی ہیں، فار ایگزامپل عید آتی ہے، قربانی کی عید ہے، جانوروں کی جو ڈیمانڈ ہے وہ بڑھ جاتی ہے، ہم اس کو چھوڑ نہیں سکتے، وہ کم لچکدار، ٹھیک ہے۔ اور عیدیں آتی ہیں، ہم اشیاء کی خریداری زیادہ کرتے ہیں۔ عادت ہے سگریٹ پینے کی عادت ہے، جو مہنگی ہو جائے پھر بھی ہم اس کو چھوڑ نہیں سکتے، اس کی ڈیمانڈ میں کمی نہیں آ سکتی۔ تو ایسی اشیاء کی طلب کی لچک کم لچکدار ہوتی ہے۔ جن اشیاء کا استعمال لوگوں کی عادت میں شامل ہو جائے، ان کی طلب کم لچکدار ہوتی ہے، کیونکہ لوگ انہیں ہر قیمت پر خریدتے ہیں۔ مثلا سگریٹ، پان، شراب کے عادی ہر صورت میں ان اشیاء کا استعمال جاری رکھیں، خواہ ان کی قیمت بڑھ بھی جائے یا کم ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو جو اشیاء جی رسم و رواج میں شامل ہیں، جو اشیاء عادات میں شامل ہیں، ان کی طلب کی لچک بھی کم لچکدار ہوتی ہے۔ 6 پوائنٹ ہے ہمارے پاس، کل گھریلو خرچ میں نسبتی اہمیت، ٹھیک ہے۔ اب کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو گھریلو استعمال میں آتی ہیں، جو زیادہ لچکدار ہوتی ہیں، جن پر اخراجات زیادہ آتے ہیں، اور کچھ پر اخراجات جو ہیں وہ کم آتے ہیں۔ کل گھریلو خرچ میں نسبتی اہمیت، اب فار ایگزامپل گھی ہے، اس پر زیادہ اخراجات ہیں، نمک ہے، اس پر کم اخراجات آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جس پر زیادہ اخراجات آتے ہیں ان کی طلب کی لچک زیادہ لچکدار ہوتی ہے، اور جن پر کم اخراجات آتے ہیں ان کی طلب کی لچک کم لچکدار ہوتی ہے۔ اگر گھی مہنگا ہے تو گھی کی ڈیمانڈ میں کچھ کمی لائی جا سکتی ہے، کیونکہ نمک پر تو اخراجات ہی کم ہوتے ہیں، اس لیے ان کی طلب میں تو اتنی تبدیلی نہیں آتی ہے۔ ایسی اشیاء کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے جن کا کل گھریلو خرچ میں نمایاں حصہ ہو، مثلا گوشت، گھی وغیرہ۔ اس کے برعکس ایسی اشیاء جن کا کل گھریلو خرچ میں معمولی حصہ ہوتا ہے، ان کی طلب کی لچک کم لچکدار ہوتی ہے، مثلا نمک، ماچس وغیرہ کی طلب کی لچک کم لچکدار ہوگی۔ نیکسٹ ہے جی مختلف استعمال میں آنے والی اشیاء۔ مختلف استعمال میں آنے والی اشیاء، بعض اشیاء ہوتی ہیں جن کا استعمال ایک سے زیادہ ہوتا ہے، بجلی ہے، لکڑی ہے، ٹھیک ہے۔ ایسی اشیاء کی طلب کی لچک زیادہ لچکدار ہوتی ہے۔ اگر ان کی قیمت میں اضافہ ہوتا ہے تو پھر ہم اس استعمال میں ان کو لائیں گے جہاں یہ ضروری ہوگا، دوسرے استعمال میں ان کو کم کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ ایسی اشیاء جو مختلف استعمال میں آ سکتی ہوں ان کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے۔ ایسی صورت میں اگر
اس شے کی قیمت میں اضافہ ہو جائے تو اس کے کم اہم استعمالات کو ترک کر کے، اور اگر اس شے کی قیمت کم ہو جائے تو اس کے کم اہم استعمالات بھی شروع کر دیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کم اہم استعمالات بھی شروع کر دیے جاتے ہیں. تو کیا بات سمجھ آئی کہ مختلف استعمال میں آنے والی جو اشیاء ہوتی ہیں ان کی طلب کی لچک زیادہ لچکدار ہوتی ہے. جب ان کی قیمت بڑھتی ہے تو ان کا وہاں استعمال روک دیا جاتا ہے جہاں یہ اتنا ضروری نہیں ہوتا، اور جب ان کی قیمت کم ہوتی ہے تو وہاں بھی ان کو استعمال میں لایا جاتا ہے جہاں ان کی پہلے اہمیت کم تھی. ٹھیک ہے، لاسٹ پوائنٹ ہے ہمارے پاس، لاسٹ پوائنٹ کی طرف آتے ہیں. یہاں پر پائیدار اشیاء اور ضیاء پذیر اشیاء. پائیدار اشیاء اور ضیاء پذیر اشیاء. ایک ہوتی ہیں ڈیوریبل گڈس، ایک ہوتی ہے فریشیبلس گڈس. پائیدار اشیاء ایسی اشیاء جو جلدی خراب نہیں ہوتی ہیں، ان کی طلب کی لچک زیادہ لچکدار ہوتی ہے. ٹھیک ہے، کرسی ہے، میز ہے، موبائل فون ہے جی، سائیکل ہے، موٹر سائیکل ہے، گھر جلدی نہیں ضائع ہوتی. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو جلدی خراب ہو جاتی ہیں، جیسے دودھ ہے، دہی ہے، پھل ہیں، سبزی ہیں، وہ جلدی خراب ہو جاتی ہیں. یہ ضیاء پذیر اشیاء ہیں اور یہ پائیدار اشیاء ہیں. پائیدار اشیاء کی طلب کی لچک زیادہ لچکدار ہوتی ہے اور ضیاء پذیر اشیاء کی طلب کی لچک کم لچکدار. افاظ عمل آپ نے فریج خرید لیا جی، وہ تو کافی عرصہ چلے گا، وہ تو جلدی خراب ہونے والا نہیں ہے، اس لیے ان کی قیمت میں کمی سے ان کی طلب میں زیادہ تبدیلی آتی ہے. جو ضیاء پذیر اشیاء ہوتی ہیں، افاظ عمل جی ٹماٹر ہیں، ضائع ہونے والے ہیں، ٹماٹر سستے ہو گئے ہیں، ابھی 10 روپے کلو ہو گئے ہیں، کیا ہم 1 من ٹماٹر خرید کے رکھ سکتے ہیں؟ نہیں، ہم ان کی ڈیمانڈ میں اتنا زیادہ اضافہ نہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کی ڈیمانڈ میں ہم اتنا زیادہ اضافہ نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ وہ ضائع ہو جائیں گے. پائیدار اشیاء مثلا سائیکل، ریڈیو، فرنیچر وغیرہ کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے کیونکہ اگر ان کی قیمت بڑھ جائے تو لوگ ایسی اشیاء سے ہی گزارا کر لیتے ہیں. اس کے برعکس فنا پذیر اشیاء کی طلب کم لچکدار ہوتی ہے کیونکہ انہیں ہر صورت میں خریدنا پڑتا ہے. مثلا بجلی کی ٹیوب ٹوٹ جائے تو وہ خراب ہو جاتا ہے. یہ ٹھیک ہے جی، یہ ہمارا ٹاپک تھا جس میں ہم نے ڈسکس کیا کہ مختلف قسم کی اشیاء کو ڈسکس کیا کہ کون سی اشیاء زیادہ لچکدار ہوتی ہیں اور کون سی اشیاء کم. پہلا پوائنٹ تھا ہمارا شے کی نوعیت، جس میں ہم نے بنیادی ضروریات اشیاء اور تعاشیاتی اشیاء. بنیادی ضروریات کم لچکدار، تعاشیاتی اشیاء لگژریز گڈس زیادہ لچکدار ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح ہمارا دوسرا تھا نعم البدل اشیاء. جن اشیاء کے نعم البدل موجود ہوتے ہیں ان اشیاء کی طلب زیادہ لچکدار ہوتی ہے، اور جن کے نعم البدل موجود نہیں ہوتے ہیں ان اشیاء کی طلب کم لچکدار ہوتی ہے. بہت زیادہ قیمتوں کا معیار تھا بہت زیادہ مہنگی اشیاء اور بہت زیادہ سستی اشیاء. بہت زیادہ مہنگی جو ہوتی ہیں وہ کم لچکدار، بہت زیادہ مہنگی اور بہت زیادہ سستی جو ہوتی ہیں وہ کم لچکدار ہوتی ہیں. استعمال کا ملتوی ہونا، جن اشیاء کا استعمال ملتوی کیا جا سکتا ہے جو ضروری نہیں ہے وہ زیادہ لچکدار ہیں، وہ کم لچکدار ہوتے ہیں. جن کا استعمال ملتوی کیا جا سکتا ہے وہ زیادہ لچکدار ہے، اور جن کا استعمال ملتوی نہیں کیا جا سکتا. عادات رسم و رواج میں جو چیزیں آ جاتی ہیں وہ کم لچکدار اشیاء ہوتی ہیں، اور جو عادات رسم و رواج میں نہیں ہوتی ہیں وہ زیادہ لچکدار اشیاء ہوتی ہیں. کل خرچ میں نسبتی اہمیت، جو ٹوٹل ایکسپینڈیچر میں جن کے اخراجات زیادہ ہوتے ہیں وہ زیادہ لچکدار ہوتی ہیں، اور جن کے استعمال میں کم ہوتی ہیں وہ کم لچکدار ہوتی ہیں. مختلف استعمال میں جو چیزیں مختلف استعمال میں آتی ہیں وہ زیادہ لچکدار ہوتی ہیں، جن کا استعمال ہی ایک ہو کم لچکدار ہوتی ہیں. پائیدار اشیاء، اور جو پائیدار اشیاء ہیں وہ زیادہ لچکدار ہیں، جو فنا پذیر اشیاء ہیں وہ کم لچکدار. یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. آسان سا ٹاپک اور امپورٹنٹ ٹاپک تھا ہمارا، یہ بہت بار پیپر میں آ چکا ہے. طلب کی لچک کو متاثر کرنے والے عوامل بیان کریں. تو یہ ہمارا آج کا لیکچر